सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में नैब केसेस बहाल। आज एहतसाब अदालतों में तमाम नैब केसेस का रिकॉर्ड पेश किया जाएगा। रजिस्ट्रार ऑफिस ने नैब केसेस की फहरिस्त एहतसाब अदालत को भिजवा दी। नैब कोर्ट नंबर 2 और 3 का स्टाफ ड्यूटी पर वापस बुला लिया गया। ज़राए का कहना है कि एहतसाब अदालत नंबर 2 और 3 में नए जजेस तैनात होंगे। फिलहाल एहतसाब अदालत नंबर 1 के जज मोहम्मद बशीर नैब केसेस की समाअत कर रहे हैं। नैब प्रोसिक्यूटर ने अदालत को आगाह किया कि कुछ देर में केसेस का रिकॉर्ड पेश कर देंगे। जज मोहम्मद बशीर ने रिमार्क्स दिए कि आज तो ट्रक भरकर नैब केसेस का रिकॉर्ड आ रहा है। साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज लाहौर से लंदन रवाना हो गए। शहबाज शरीफ एक दिन पाकिस्तान में क़याम के बाद अचानक लंदन का प्लान। नवाज शरीफ के लिए अहम पैगाम लेकर लंदन रवाना। नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और मरियम नवाज की जुम्मे को अहम मुलाकात होगी। नवाज शरीफ की 21 अक्टूबर को वतन वापसी के हतमी प्रोग्राम के अलावा इलेक्शन से मुतालिक भी अहम फैसले मुतवक्के। PIA की निजकारी से पहले सिविल एविएशन को रेगुलेट करने के लिए इदारा बनाने का फैसला। ज़राए वज़ीर आज़म सेक्रेटेरिएट का कहना है कि नया इदारा पेमरा, ओगरा और नेपरा की तर्ज पर बनाया जाएगा। रेगुलेटर PIA की निजकारी से पैदा होने वाले खला के बाद मामलात का जायजा लेगा, कार्टल्स के क़याम को रोकेगा और कम मुनाफा बख्श रूट पर परवाजें चलाने को यकीनी बनाया जाएगा। रावलपिंडी में शेख रशीद की रिहाइशगाह लाल हवेली खाली करवा कर सील कर दी गई। मतरूका वक्फ अमलाक का सुबह सवेरे FIA और पुलिस की भारी नफरी की मौजूदगी में ऑपरेशन। डिप्टी एडमिनिस्ट्रेटर कहते हैं कि शेख रशीद और उनके भाई मतरूका वक्फ अमलाक की प्रॉपर्टी पर गैर कानूनी काबिज हैं। लाल हवेली से मुतालिक कोई मुस्तनद दस्तावेजात पेश नहीं कर सके। लाल हवेली को खाली कराने का फैसला चेयरमैन मतरूका वक्फ अमलाक बोर्ड ने जारी किया। शेख रशीद अहमद के भतीजे शेख राशिद शफीक का लाहौर हाई कोर्ट से रुजू करने का ऐलान। कहा, डिप्टी कमिश्नर के पास तमाम रिकॉर्ड मौजूद है, अदालत में केस चल रहा है, चीफ जस्टिस नोटिस लें। निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की न्यूयॉर्क में IMF चीफ से मुलाकात के बाद जियो न्यूज़ से गुफ्तगू में IMF की मैनेजिंग डायरेक्टर ने कहा कि पाकिस्तान से सिर्फ ये कह रहे हैं कि दौलतमंदों से मज़ीद टैक्स लिए जाएं और गरीबों को तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। यही वो बात है जो पाकिस्तान के अवाम चाहते हैं। वज़ीर आज़म ने कहा कि सबरा IMF के साथ मुलाकात तामीरी रही। वज़ीर आज़म की बिल गेट्स से भी मुलाकात। बिल गेट्स का पोलियो वायरस की मुंतकिली रोकने और खैबर पख्तूनख्वा में वैक्सीनेशन मुहिम जारी रखने का आज़म। वज़ीर आज़म की उज़्बेकिस्तान के सदर से भी मुलाकात हुई। पाकिस्तान 2030 तक अपनी तवानाई की 60% ज़रूरत मुतबादिल तवानाई के ज़राए से हासिल करेगा। इस पर $100 अरब लागत आएगी, जिसके लिए हमें आलमी मदद की ज़रूरत है। निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ का अक़वाम मुत्तहिदा के सदर दफ्तर में माहौलियाती तब्दीलों के हवाले से सरबराह इजलास से खिताब। कहा, माहौलियाती तब्दीली के बाइस पाकिस्तान को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। पाकिस्तान जैसे तरक्की पजीर ममालिक को मालियाती और तकनीकी ताउन के ज़रिए मौसमियाती इंसाफ मिलना चाहिए। वबाई अमराज से मुतालिक इजलास में वज़ीर आज़म ने कहा कि कोरोना वैक्सीन की तकसीम में अदम मसावात सामने आई। हुकूक दानिश के नाम पर गरीब ममालिक के साथ गैर मुनसिफाना रवैया नहीं रखना चाहिए। कनाडा में सिख रहनुमा हरदवीर सिंह के कत्ल में भारत के मुलविस होने का इल्ज़ाम। अमरीकी सदर जो बाइडन ने भी कैनेडियन तहकीकात की हिमायत कर दी। अमरीका के कौमी सलामती के तर्जुमान ने कहा कि सदर जो बाइडन भारत पर इल्ज़ामात को बहुत संजीदगी से देख रहे हैं। कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो के इल्ज़ामात इंतहाई संजीदा नौयत के हैं। अमरीका इन तमाम इक़दामात की हिमायत करेगा जिससे इस वाक़े की सच्चाई तक पहुँचा जा सके। वाइट हाउस कौमी सलामती काउंसिल की तर्जुमान ने कहा कि कैनेडियन वज़ीर आज़म के इल्ज़ामात पर गहरी तशवीश है। कनाडा की तफ्तीश का आगे बढ़ना बहुत अहम है। मुजरिमों को इंसाफ के कटहरे में लाया जाना चाहिए। कैनेडियन वज़ीर आज़म की न्यूयॉर्क में आलमी रहनुमाओं से मुलाकातें। इस कत्ल केस में भारत को मौरूद इल्ज़ाम ठहराने की वजूहात पर एतमाद में लिया गया। सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने कहा है कि इसराइल के साथ ताल्लुकात मामूल पर लाने की तरफ पेशरफ्त हो रही है। हर गुजरते दिन के साथ हम करीब तर होते जा रहे हैं। अमरीकी TV को इंटरव्यू में ये भी कहा कि अगर ईरान ने एटमी हथियारों के हुसूल में पहल की तो सऊदी अरब भी एटमी हथियार हासिल करेगा।
اسرائیلی وزیر اعظم نے نیو یارک میں ترک صدر سے ملاقات کی اور کہا کہ دونوں ممالک کے درمیان تعلقات میں بہتری حوصلہ افزا ہے۔ ہم تجارت، معیشت اور توانائی کے شعبوں میں دو طرفہ روابط کے فروغ میں سنجیدہ ہیں۔ اسرائیلی وزیر اعظم نے یہ بھی کہا کہ دونوں ممالک کی سیکیورٹی سروسز کے باہمی تعاون سے حملے روکے گئے اور جانیں بچائی گئیں۔ انہوں نے پارٹنرشپ کو آگے بڑھانے کے لیے دو طرفہ دوروں کی امید بھی ظاہر کی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ سے چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کے بھائی رازق سنجرانی کو توہین عدالت کا شو کاز نوٹس جاری۔ جسٹس بابر ستار نے تحریری حکم نامے میں کہا کہ اسٹیٹ آفس حکام یہ نہ بتا سکے کہ 33-34 سال کا شخص گریڈ 22 کا افسر کیسے ہو سکتا ہے۔ تاثر ہے کہ رازق سنجرانی کو چیئرمین سینٹ کا بھائی ہونے پر کیٹیگری 1 کی رہائش کا فیور ملا۔ سوچا بھی نہیں جا سکتا کہ چیئرمین سینٹ طاقت کے استعمال سے اپنے بھائی کو سہولت دیں گے۔ عدالت نے 1 ستمبر کو رازق سنجرانی کو مقدمے میں فریق بنا کر 15 ستمبر تک جواب طلب کیا۔ رازق سنجرانی نے عدالتی دائرہ اختیار پر اعتراضات اٹھا دیے۔ عدالت کا کہنا ہے کہ دائرہ اختیار کا تعین کرنا کسی فریق کا نہیں، عدالت کا کام ہے۔ رازق سنجرانی 21 ستمبر تک توہین عدالت کے شو کاز کا جواب جمع کرائیں، بتائیں کہ وہ کیٹیگری 1 رہائش کے اہل کیسے ہیں۔ کیس کی سماعت 22 ستمبر تک ملتوی۔ مسلم لیگ نون کے رہنما جاوید لطیف کا کہنا ہے کہ نواز شریف 21 اکتوبر کو پاکستان آ رہے ہیں۔ ہماری خواہش ہے کہ ہمارے جلسے جلوس سے لوگ ڈسٹرب نہ ہوں۔ ہم پابند کر رہے ہیں کہ استقبال نہیں، تمام لوگ مینار پاکستان پہنچیں۔ اکتوبر میں شادیوں کا سیزن ہوتا ہے، نہیں چاہتے کہ کوئی ڈسٹرب ہو۔ جو نواز شریف کو دیکھنے کے لیے بےتاب ہوں جلسہ گاہ آ جائیں۔ 2014 تا 2017 اور 9 مئی کے کردار میں سویلین کو سزا دے دیں اور دیگر کو چھوڑ دیں تو یہ انصاف نہیں۔ قوم کا مطالبہ ہے کہ جسٹس ریٹائرڈ بندیال کا بھی احتساب ہونا چاہیے۔ یہ نواز شریف کا نہیں، 25 کروڑ عوام کے مستقبل کا معاملہ ہے۔ رہنما پیپلز پارٹی ندیم افضل چند نے پنجاب میں استحکام پاکستان پارٹی بنانے کا الزام مسلم لیگ نون پر لگا دیا۔ دعویٰ کیا کہ نون لیگ اس وقت بھی حکومت میں ہے۔ پروگرام کیپٹل ٹاک میں گفتگو کرتے ہوئے رہنما نون لیگ عطا تارڑ نے کہا، پنجاب کے نگراں وزیر اعلیٰ کو زرداری کی جتنی قربت حاصل ہے بہت کم لوگوں کو حاصل ہے۔ پیپلز پارٹی کے ساتھ محاذ آرائی نہیں چاہتے۔ تحریک انصاف کے وکیل بیرسٹر گوہر خان نے کہا کہ چیئرمین تحریک انصاف کو اگلے ہفتے سائفر کیس میں ضمانت مل جائے گی اور وہ جیل سے رہا ہو جائیں گے۔ کراچی میں 24 گھنٹے کے دوران مطلع جزوی ابر آلود رہنے کا امکان، کم سے کم درجہ حرارت 27 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ، زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 34 ڈگری سینٹی گریڈ تک بڑھنے کا امکان۔ ایرانی صدر نے سعودی عرب پر فلسطینیوں کے ساتھ دھوکہ دہی کا الزام عائد کر دیا۔ کہا، خطے کے ممالک اور اسرائیل کے درمیان تعلقات فلسطینیوں کی پیٹھ میں چھرا گھونپنے کے مترادف ہوں گے۔ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری آج 35 برس کے ہو گئے۔ لاہور میں سالگرہ کی تقریب، کیک کاٹا گیا، آتش بازی کا مظاہرہ۔ نیو یارک میں OIC کے تحت جموں و کشمیر رابطہ گروپ کا اجلاس، وزیر خارجہ جلیل عباس جیلانی نے بھارتی مظالم اور ناانصافیوں پر بریفنگ دی۔ نیو یارک میں شنگھائی تعاون تنظیم کی وزرائے خارجہ کونسل کا غیر معمولی اجلاس بھی ہوا۔ وزیر خارجہ کا عالمی تنازعات کے اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل کی ضرورت پر زور۔ جلیل عباس جیلانی نے افغانستان کے لیے امریکی نمائندہ خصوصی تھامس ویسٹ اور عرب لیگ سیکرٹری جنرل سے بھی ملاقاتیں کی۔ برطانیہ نے پیٹرول ڈیزل پر چلنے والی گاڑیاں بند کرنے کی پالیسی میں تاخیر کر دی۔ اب برطانوی سڑکوں پر پیٹرول ڈیزل والی گاڑیاں 2030 کے بجائے 2035 تک چلائی جا سکیں گی۔ وزیر اعظم کا اعلان، کہا، سال 2035 کے بعد پیٹرول ڈیزل سے چلنے والی نئی گاڑیاں بند کر دیں گے، مگر سیکنڈ ہینڈ گاڑیاں چلانے کی اجازت برقرار رہے گی۔ انہوں نے کہا کہ ٹیکنالوجی میں پیش رفت کے سبب 2030 تک بیشتر کاریں بجلی پر چلنے والی ہوں گی۔ 2050 تک نیٹ زیرو یعنی پیٹرول ڈیزل فری برطانیہ کا ہدف حاصل کرنے کے لیے عزم کا بھی اظہار۔ ورلڈ کپ کے لیے قومی اسکواڈ کی تشکیل سے متعلق حتمی سیشن آج متوقع۔ گزشتہ روز بھی 3 گھنٹے تک PCB کا مشاورتی عمل جاری رہا۔ مشاورتی عمل کے اجلاس میں چیئرمین ذکا اشرف کے علاوہ دیگر عہدیداران اور کرکٹ ٹیکنیکل کمیٹی شریک ہوئی۔ اور نصف صدی تک برِ صغیر کی موسیقی پر راج کرنے والی ملکہ ترنم نور جہاں کا یوم پیدائش، میڈم کی سریلی یادیں آج بھی تر و تازہ۔